मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। दूसरी बात देखो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे इस जो कुर्बानी के मसाइल में बता रहा हूँ उसको ज़्यादा से ज़्यादा वायरल करें इस क्लिप को, ये बहुत अहम मसाइल हैं क्योंकि लोग इनमें कोताहियाँ करते हैं। दूसरा मसला, ये जो मेरा चैनल है स्पीचेस, इस पर अभी थोड़ी देर में अपलोड हो जाएगा, ये अभी थोड़ी देर में ही हो जाएगा अपलोड, तो आधे घंटे बाद इंशाल्लाह जैसे ही ख़त्म होगा अपलोड हो जाएगा ये। तो आप लोग उसको फैलाएं ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये दूसरा मसला पहले से भी ज़्यादा अहम है। वो मसला ये है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है कि जिसने रास्ते से तकलीफ दे चीज़ नहीं हटाई, आप जा रहे थे, कोई गंदगी पड़ी हुई थी, आपने नहीं हटाई, नबी ने फरमाया ये ईमान का सबसे आखिरी दर्जा है। अगर ये भी नहीं किया ना तो हदीस का मफहूम क्या हुआ कि आप ईमान के आखिरी दर्जे पे भी नहीं। कोई कांटा पड़ा हुआ है, कोई गटर का ढक्कन खुला हुआ है, आप रख नहीं रहे, कोई गंदगी पड़ी हुई है, गोबर शोबर पड़ा हुआ है, आप हटा सकते हो, लेकिन आप नहीं, यही लोगों के पाँव आते रहे, इसके अंदर बदबू आती रहे, इतना भी अगर आपने नहीं किया तो हदीस के मुताबिक ईमान का आखिरी दर्जा यानी इंसानियत की इंतहा है, फिर ये आखिरी दर्जे में भी नहीं हो। सोचो, जो तकलीफ दे चीज नहीं हटाता वो मुसलमान नहीं है, तो वो कैसे हो सकता है जो तकलीफ दे चीज फेंके, जो तकलीफ दे चीज फेंके गली मोहल्ले में, और ऐसा फेंके कि सिर्फ एक आदमी को तकलीफ नहीं हो रही, पूरा मोहल्ले को तकलीफ हो रही है। कुर्बानी के अगले दिन और दूसरे तीसरे दिन आप हाल देखा करो कराची का क्या बन जाता है। पहले गंदगी कम है, इतनी बदबू, कुछ लोगों को तो उल्टियां लग जाती हैं, वो बकरीद के दिनों में भाग जाते हैं शहर छोड़ के, वो कहते हैं यार हम अफोर्ड नहीं कर सकते। इतनी गिलाजत, इतनी गंदगियां, खून की बदबू, ओजड़ियां, छीछड़े, कौओं के बिल्लियों की ईद होती है, असल में इंसानों की नहीं होती, इतनी गंदगी। ओ भाई, जब आप जानवर लेकर आए हो, उसको ज़बा करके उसकी आलाइश को एक किसी ठिकाने लगाना, ये भी आपकी जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट की है, लेकिन गवर्नमेंट पूरी करे ना करे वो उसका हेडेक है, आपकी भी जिम्मेदारी है ये। आप खुद नहीं कर सकते, किसी को पैसे देके ये काम करवाएं। आप कह सकते हो पैसे कहां से लाएं, तो जानवर कहां से ले आए? वो क्या किसी ने ज़कात में दिया है आपको? कुर्बानी गरीबों पे लाजिम नहीं है, मालदारों पे लाजिम है। तो जिस कमबख्त मालदार के पास गली को साफ कराने के पैसे नहीं है ना, वो कमबख्त मालदार के पास कुर्बानी के पैसे कहां से आ गए? नहीं आई मेरा ख्याल है बात। अगर आपके पास गली को साफ कराने के, अपने घर का बाहर जहां जहां जानवर ने गोबर किया है, जहां जहां उसकी आलाइशें, खून वून पड़ा हुआ है, ये जो खून गिरता है ना 2-3 दिन के बाद सड़ता भी है, इसमें बदबू आती है बहुत खतरनाक किस्म की। अगर आपके पास पैसे नहीं है उसको साफ कराने के, खुद करो या किसी से करवाओ, नहीं है तो आप कुर्बानी मत करो। समझते हो? देखो, मैं पिछले साल ऊंट लेकर, मैं शो मारने के लिए ये बातें नहीं कर रहा, मोटिवेशन के लिए कह रहा हूं। मैं ऊंट लेकर आया था पिछले साल, गली में हमने नहर किया उसको। अब जब मैंने नहर किया है, मैंने कसाई से बोला था कि एक बोटी भी, एक छीछड़ा, एक खून का निशान भी मुझे गली में नजर आया ना 2 घंटे के बाद, ऐसी की तैसी, ये ऊंट की जगह खूंटे पे कौन बंधा हुआ होगा? आप बंधे हुए होगे। आप पैसे ज्यादा ले लो लेकिन सफाई पूरी हो, और पैसे पूरे ना पकड़ाएं। कसाई ये काम नहीं करता तो कोई जमादार से काम लें। आप गली मोहल्ले में होते हैं, स्वीपर घूम रहे होते हैं। हमने, मुझे याद है, कसाई से नहीं किसी स्वीपर से काम लिया था, कसाई तो करके चला गया। तो हमने जब गोश्त वोश्त तकसीम कर दिया, उसके बाद मैंने स्वीपर से कहा टाइम बता कितना टाइम लेगा, क्योंकि स्वीपर क्या करते हैं, कुछ पड़ा हुआ है कुछ नहीं पड़ा हुआ, सर वो मैं कल आके कर दूंगा, परसों आके कर, जो टाइम बाउंड काम नहीं होता ना वो कभी भी नहीं होता। उससे हमने मजबूत एग्रीमेंट लिया। मैंने कहा तेरे 1500 बनते हैं, मैं तुझे 3000 रुपए दूंगा। जब आप इतना बड़ा ऊंट लेकर आए हो तो आप पैसे भी तो दे सकते हो ना। मैंने कहा मैं तुझे 1.5, वो कह रहा था 1500 दे दो। मैंने कहा 1.5 नहीं, हम तुम्हें कितने देंगे? बोलो 3000। कंजूसी जो है ना बुरी चीज है, वो काम भी तो आप उससे दबा के ले रहे हो ना। वो कह रहा है 1500, मैंने कहा मैं 3000 दूंगा। लोग क्या कह रहे थे, 1.5 नहीं, मैं तुझे 750 दूंगा, मैं तुझे 750 दूंगा। चल 750 नहीं, 5 रुपए और बढ़ा ले, फिर काम भी ऐसा ही होगा। मैंने उसको इतना खुश हो गया ना, 1.5 के बजाय जब 3 सुनेगा तो खुश नहीं होगा। मैंने कहा 1.5 के बजाय तू 3 ले ले, लेकिन 1 घंटे बाद एक छीछड़ा नजर आया ना, छीछड़ा,
اچھا نہیں ہوگا, بتا رہا ہوں میں. ایک چھیچڑا, کوئی خون کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے, ایسے لگے جیسے یہاں قربانی ہوئی نہیں ہے, ایسا ہونا چاہیے ماحول. اور یہ جو اندر ہم نے گوشت بانٹا, میں نے کہا صرف سے پورا دھو کے نا, چمکا کے, ایسا کہ لگے ہی نہیں. تو کیا نا اس نے, جب آپ ٹیڑھ کے کتنے دے رہے ہو, 3000 دے رہے ہو, تو وہ بلڈ جہاں جہاں نشان تھے اس پہ لا کے اس نے چونا ڈالا ہے, بالکل وہ چونے سے ختم, پتہ ہی نہیں چلا, اور گلی زیادہ صاف ہو گئی تھی, سمجھ رہے ہو, چونا ڈال کے نا بالکل وائٹ وائٹ, بالکل انبجھا چونا ہوتا ہے, وہ زیادہ فائدہ مند ہے. تو اونٹ ذبح کیا ہے, اور 2 گھنٹے کے بعد لگتا ہی نہیں تھا کہ اس گلی میں کوئی جانور کبھی ذبح ہوا. تو بھائی اگر آپ یہ کر سکتے ہو تو اونٹ لے کر آؤ, گائے لے کر آؤ, نہیں کر سکتے تو آپ قربانی نہ کریں, کیونکہ ایسی صورت میں ثواب کے بجائے گناہ زیادہ ہو. اسلام کو بھی بدنام کرو گے. کوئی گورا آ جائے ہمارے ملک میں بقرعید کے تیسرے دن, اور اوجڑیاں اور چیچڑے اور غلاظتیں اور کھوپڑیوں میں گھسے ہوئے کیڑے, جو نہیں جانوروں کی کھوپڑیاں کچرا کنڈی پہ پڑی ہوئی ہوتی ہیں, اس میں کیڑے اور مطاف مکھیاں, وہ کہے گا یار یہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت ہے, جو تم کہتے ہو ہمارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی, یہ ہے, یہ گندگی ہے تمہارے مذہب میں, تم ویسے تقریریں کرتے پھر تو کہ صفائی نصف ایمان ہے. تو گورنمنٹ بھی کبھی کی بھی ذمہ داری ہے, وہ پوری کرے نہ کرے, یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم نے جب جانور کرنا ہے تو اس کو نام و نشان وہاں سے ختم کرنا ہے. سمجھتے ہو, یہ ہر شخص جب یہ اہتمام کرے گا تو گندگی نہیں ہوگی. تو باقی گورنمنٹ کو چاہیے کہ بھائی لوگوں کو کچھ ٹھیکہ دے دے, گڑھے کھدوا دیں میدانوں میں, تاکہ یہ اوجڑی آلائشیں ان میں دفن کریں, تو یہ زمین بڑی زرخیز ہو جائے گی. میں آپ کو بتاؤں, گورے کے پاس یہ پیکج ہوتا ہے نا قربانیوں کا, تو آپ دیکھتے وہ اپنی زمینوں کو کتنا زرخیز کر لیتی. جو اوجڑی ہے نا, یہ زمین کے لیے انتہائی بہترین کھاد ہے. یہ اگر ہم اس اوجڑی کو زمینوں میں دفن کرنا شروع کر دیں, یہ اتنی زبردست کھاد ہے, یہ گوبر سے اچھی کھاد ہے یہ, لیکن وہ سب ضائع ہوتا ہے. کسی چیز کو ٹھکانے, چائنا میں آپ ایک بوتل پھینکے نا پانی کی, فوراً کوئی اٹھا کے ریسائکل کے لیے لے جائے گا اس کو. وہ بوتلوں کی قدر کر رہے ہیں, حالانکہ ارب پتی ملک ہے وہ, اور ہم غریب ملک ہیں. ہم اوجڑیوں کو ٹھکانے نہیں لگا رہے, جس سے ہم اپنی زمین کو کس قدر زرخیز بنا سکتے ہیں. پھر ان کی اس سے دوائیاں بنتی ہیں, اوجڑی کی جو کھال ہے اس سے میڈیسن بنتی ہے. پہلے تو بکتی تھی یہ اوجڑیاں. تو گورنمنٹ تو اگر چاہے تو بہت کچھ کر سکتی ہے, لیکن گورنمنٹ اپنی ذمہ داری پوری نہ کرے, ہمیں کرے نہ کرے وہ اس کا ہیڈ ایک ہے. ہم تو اپنی ذمہ داری پوری کریں نا. تو اس لیے ان آلائشوں کو ٹھکانے لگانا کس کی ذمہ داری؟ ہماری. اگر نہیں لگایا قربانی کا اجر ضائع ہو سکتا ہے. گندگی جو نبی نے کچا پیاز کھا کے مسجد میں آنے سے منع کیا ہے, تو جس مذہب میں بدبو اتنی بری چیز ہو, کچے پیاز کی بدبو برداشت نہ ہو رہی ہو, وہ قربانی کی اوجڑیاں اور سڑے ہوئے جو گوشت کے چھیچڑے پڑے ہوئے ہوتے ہیں وہ برداشت ہو جائے گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دور میں ہوتے تو کیا کس قدر غضبناک ہوتے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں, حدیث کا مفہوم ہے, نبی کو بدبو سے جتنی نفرت تھی شاید کسی اور چیز سے نہیں تھی. آپ کو بہت سخت نفرت تھی بدبو سے. تو اور ہمیں بدبو سے جتنی محبت ہو گئی ہے اتنی کسی چیز سے نہیں. بدبو کا علاج ہم یہ کرتے ہیں, اسپرے کر دیتے ہیں. جب دیکھتے ہیں نا لوگ بلڈ کی اسمیل بہت آ رہی ہے, لا کے اسپرے مارو. ابے اس سے اسمیل ختم تھوڑی ہو رہی ہے, وہ بدبو میں خوشبو مل کے ایک نئی چیز پیدا ہو رہی ہے اس سے. خوشبو کا مطلب تو ہوتا ہے پہلے نہا کے صاف ہو جاؤ پھر خوشبو لگاؤ. پسینے کی بدبو کو چھپانے کے لیے خوشبو لگاؤ گے, وہ بات تھوڑی ہوگی. ایسے تو تھوڑے دنوں میں تم عجیب سی چیز بن جاؤ گے. تو یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں, وائرل کریں, کہ صفائی ستھرائی کا خیال کریں بہت زیادہ.